गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज गुलिस्तान कॉलोनी में फैसलाबाद में कल्चर डे तकरीब। तालिबात ने कल्चर ड्रेसेस पहनकर शिरकत की। तफसीलात जानते हैं जहांगीर अशरफ से। जी बताइएगा। जी, आज पंजाब हुकूमत की तरफ से तमाम तालीमी इदारों में कल्चर डे अनाउंस किया गया था, जिसमें तमाम ही जो सरकारी इदारे हैं वहाँ पर बच्चों की तरफ से खूबसूरत कल्चरल परफॉर्मेंसेज और प्रेजेंटेशन पेश की जा रही हैं। इस वक्त हम मौजूद हैं गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज गुलिस्तान कॉलोनी में, जहाँ पर तालिबात की तरफ से बहुत खूबसूरती से सजाया गया अपने कॉलेज को। यहाँ पर कुछ मेहमान भी मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे कि आज के इस पंजाबी कल्चर डे के हवाले से क्या कहते हैं। जी, मैं आज इन्होंने पंजाबी ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ ਕਲਚਰ ਡੇ ਆ 14 ਅਪ੍ਰੈਲ 2025 ਨੂੰ ਅੱਜ ਮਨਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ। तो मैं इतों के आवाम ਨੂੰ इतों के ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਇਹ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਵੀ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਫਨਕਾਰਾਂ ਨੂੰ, ਸ਼ਾਇਰਾਂ ਨੂੰ, ਅਦੀਬਾਂ ਨੂੰ। ਔਰ ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਇੱਧਰ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਧਰਤੀ ਹੈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ, ਪੰਜਾਬ ਦੀ, ਮਗਰਬੀ ਪੰਜਾਬ ਦੀ, ਇਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਇਹਨਾਂ ਸਕਾਫਤ ਔਰ ਬਹੁਤ ਉੱਚ ਪਾਏ ਦੀ ਵਿਰਾਸਤ ਦੇ ਮਾਲਕ ਆ। ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਮਾਈ ਹੀਰ ਦਾ ਦਰਬਾਰ, ਬਾਬਾ ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਦਾ ਮਜ਼ਾਰ ਹੈ ਜੀ, ਔਰ ਸੋਹਣੀ ਮਹੀਵਾਲ ਦਾ ਜੋ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਡੁੱਬ ਕੇ ਮਰੀ, ਔਰ ਹੋਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਐਸੀਆਂ ਮਤਲਬ ਪਾਕ ਮੁਕੱਦਸ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਾਬਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੀ ਜਾਈ ਪਦੈਸ਼ ਵੀ ਨਨਕਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਿਰਾਸਤ ਔਰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਕਾਫਤ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਸਾਂਭ ਕੇ ਰੱਖੀ ਹੋਈ ਹੈ। तो मैं इन्होंने इस गल की बहुत बहुत मुबारकबाद देना कि अज ये दिन मना रहे हैं और आइंदा भी इस तरह ही मनाते रहेंगे। जी बिल्कुल, पंजाब का कल्चर डे सेलिब्रेट किया जा रहा है। प्रिंसिपल इदारा मौजूद, हमसे बात करेंगे। मैं बताएगा कि आज बच्चों की तरफ से बहुत ही खूबसूरती से कल्चर को उजागर किया गया, क्या कहते हैं। हाँ जी, माशाल्लाह सब बच्चों ने बहुत मेहनत की है, स्टॉल लगाए हैं, खाने पीने की चीज़ें अरेंज की हैं, जो भी हमारे कल्चर की चीज़ें वो अरेंज की हैं, और इतनी खूबसूरती से चीज़ें डेकोरेट की हैं कि पंजाब का कल्चर जो है वो इनकी मेहनत से ज़ाहिर हो रहा है। पंजाबी कल्चर को भरपूर अंदाज से उजागर किया गया, खाने रवायती पेश किए गए, ड्रेसेस पहनकर तालिबान ने शिरकत की। उसके साथ साथ जो पहनावे हैं उनको भी यहाँ पर डिस्प्ले किया गया। शादी ब्याह के मौका पर चूड़ियाँ, मेहंदी, उनके स्टॉल भी यहाँ पर नजर आए, और देहाती मंजर कशी करते हुए यहाँ पर चारपाइयाँ भी रखी गई ताकि मेहमान आए वहाँ पर बैठें और अपना वक्त गुजारें। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया। 14 अप्रैल पंजाबी सकाफत का दिन। फैसलाबाद के सरकारी स्कूलों में तकरीबात का अहतमाम। गवर्नमेंट टेक्निकल स्कूल डी ग्राउंड में मुख्तलिफ स्टॉल्स लगाए गए। तलबा समेत असातिज़ा ने भी पंजाबी सकाफत के रंग ओढ़ लिए। तफसीलात जानते हैं फसी नकवी से। बताइएगा। जी बिल्कुल, 14 अप्रैल पंजाब भर में जो है वो पंजाब का सकाफती दिन मनाया जा रहा है, और देखा जाए तो फैसलाबाद के अंदर भी सरकारी सतह पर मुख्तलिफ स्कूल कॉलेजेस के अंदर ये दिन मनाया जा रहा है। ना सिर्फ तलबा तालबात ने जो है वो पंजाबी सकाफत के रंग ओढ़े हैं, बल्कि साज़ा कराम ने भी पंजाबी सकाफत के रंग ओढ़े। इस वक्त हमारे साथ ही मौजूद हैं, उनसे बातचीत करते हैं। सर बताइएगा कि आज के दिन की अहमियत क्या है। पंजाब दा सकाफत दा दिन मनाने का मकसद यह है कि अपनी नस्लों को दसिया जाए कि पंजाब दा तहरीके पाकिस्तान और इस तो अलावा हिस्ट्री इस्लाम कितना ज्यादा ये असरात ने। पंजाब ने बड़ी बड़ी शख्सियात तहरीके आज़ादी दियां और तहरीके पाकिस्तान दियां भी दित्तियां। उस तो अलावा साडे पाकिस्तान दी तरक्की और यदी खुशहाली च पंजाब दा बहुत ज्यादा हथ है। ते नवे शहर के बच्चों को खास तौर पर अपना पंजाब का कल्चर और रहत बहत दसन का मकसद ही है कि अपना आप असी भुलीए ना, और उस तरह जिदा पहले साडे वड्डियां ने मुल्क की तरक्की लिए काम किया, साडी अगली नस्ल भी मुल्क के तरक्की वास्ते हिस्सा पाए। जी बिल्कुल, बड़ी खूबसूरती से समेटा है तमाम चीज़ों को कि जितने भी जो नौजवान नस्ल है, नए लोग हैं, शहरी लोग हैं, वो खास तौर पर अपने पंजाब की कल्चर से मोहब्बत रखें और अपने इस कल्चर को ना भूलें, चूँकि अगर ये कल्चर है उसके साथ साथ ही सारी खुशियाँ शामिल हैं। ठीक है फसी, बहुत शुक्रिया। फैसलाबाद पुलिस डिपार्टमेंट में भी कल्चर डे मनाया जा रहा है। CPO समेत दीगर अफसरान रिवायती पगड़ी पहनकर काम सर अंजाम दे रहे हैं। इसी पर तफसीलात जानते हैं तैयब मकबूल से। जी तैयब। जी बिल्कुल, पंजाब भर में आज रवायती कल्चर डे मनाया जा रहा है, और इसी तनाजर में फैसलाबाद पुलिस डिपार्टमेंट में भी जोरों शोर के साथ, जोशो खरोश के साथ कल्चर डे मनाया जा रहा है। और फैसलाबाद के पुलिस अफसरान रवायती पगड़ी पहनकर अपने फराइज सर अंजाम दे रहे हैं। सिटी पुलिस अफसर फैसलाबाद साहबजादा बिलाल उमर ने भी आज पगड़ी के साथ अपने सरकारी अमूर सर अंजाम दिए हैं। सिटी पुलिस अफसर साहबजादा बिलाल उमर हमारे साथ मौजूद हैं, मजीद हम उनसे गुफ्तगू करेंगे। सर, आज कल्चरल डे है और कल्चरल डे पर सर हमारी रवायत दम तोड़ती जा रही हैं, क्या कहना चाहेंगे कि ये रवायत किस तरह बरकरार रखी जा सकती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वतन अजीज़ पाकिस्तान की जो 4 इकाइयाँ हैं वो 4 गुलदस्ते हैं, 4 फूल हैं, और इनका अपना अपना जो है एक रंग है।
اور پنجاب مخصوص طور پر ایک اپنی ثقافت، اپنی روایات رکھتا ہے، اور یہ جو روایات اور ہماری ثقافت ہے اس کو زندہ رہنا چاہیے، اور جو ہماری آنے والی نسل ہے اس کو بھی پتہ ہونا چاہیے کہ ہماری جو ماضی میں جو ہماری تاریخ ہے پنجاب کی، اور جو ہماری روایات ہیں، ہمارا ڈریس ہے، ہمارا کلچر ہے، ہماری تہذیب ہے، اس کو زندہ رکھنے کے لیے ہم نے جو اپنا کردار ادا کرنا ہے وہ کیا ہے۔ تو یہ ایک بہت اچھا قدم ہے، اور میرا خیال ہے کہ اس حوالے سے بہت زیادہ توجہ کی ضرورت ہے، اور مزید پروگرام ہونے چاہیے تاکہ ہم پنجاب کی روایات کو جو ہے وہ عالمی سطح پر بھی منظر عام پر لا سکیں۔ بہت شکریہ۔ سی پی او فیصلہ آباد بلال عمر کی جانب سے کلچرل ڈے کے حوالے سے ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ ایسی روایات ہیں جو دم توڑتی چاہ رہی ہیں، صرف کلچرل ڈے پر ہی نہیں بلکہ ان کو پورا سال زندہ رہنا چاہیے۔ اس قسم کے پروگرام ایونٹس بھی کروانے چاہیے تاکہ آنے والی نسل کو پتہ چلے کہ پنجاب کی ثقافت کیا ہے، اور پنجاب کی ثقافت کو عالمی سطح پر اجاگر کرنے کے لیے بھی ہر ایک کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ چنیوٹ کے گورنمنٹ کالج سیٹلائٹ ٹاؤن میں بھی تقریب کلچر ڈے کی مناسبت سے پنجابی ثقافت کی بھرپور عکاسی کی گئی۔ تفصیلات جانتے ہیں بابر منیر سے۔ جی بابر۔ بالکل جی، فیصل آباد ڈویژن کے باقی اضلاع کی طرح ضلع چنیوٹ میں بھی آج کلچر ڈے کو بھرپور انداز میں منایا جا رہا ہے محکمہ تعلیم کی جانب سے۔ ہم اس وقت سیٹلائٹ ٹاؤن گرلز ہائی اسکول میں موجود ہیں، جہاں پر جو کلچر ڈے ہے اس میں چاروں صوبوں کی جو ثقافت ہے اس کو پیش کیا جا رہا ہے۔ ہمارے ساتھ طالبات موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ کیا کہیں گی آج کلچر ڈے ہے؟ آج کلچر ڈے ہمارے اسکول میں بہت سے ثقافت کی جائے، جیسے کہ سندھ، صوبہ پنجاب، اس طرح کے بہت سے ہو جا رہے ہیں، اور آج کلر ڈے ہے، اس لیے ہمیں آج بہت انجوائے کر رہے ہیں، بہت مزہ آ رہا ہے۔ ہاں جی، کیا کہیں گی؟ آج ہمارے اسکول میں کلچر ڈے ہے اور سب صوبہ کی ثقافتیں منا رہے ہیں، اور سب بچے انجوائے کر رہے ہیں۔ میم کیا کہیں گی، کلچر ڈے منا رہے ہیں اور اس میں آپ نے بڑی اچھی ثقافت پیش کی ہے صوبوں کی؟ ہمارا یہ ہے کہ کلچر ڈے کا بنانے کا مقصد ہی یہی ہے کہ ہم اپنے بچوں کو اپنے کلچر کے بارے میں بتائیں۔ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو بچے جانتے ہی نہیں ہیں، مثال کے طور پہ یہ جیسے دودھ نکالنے والی مدھانی ہے یا چرپائیاں، اس چیز کا تصور شہری بچوں میں ہے ہی نہیں۔ تو ہم یہ ایکسپوز کرنا چاہ رہے ہیں کہ ہمارے ملک میں، ہمارے پنجاب میں خاص طور پہ ہم اپنے صوبے کو اس میں کر رہے ہیں۔ اس کے بعد بلوچستان اور سندھ کی ساری ہم ثقافت اپنی دکھا رہے ہیں، ڈریسز دکھا رہے ہیں ان کے، اور رہن سہن کیا ہے بچوں کی، بول چال اور گیٹ اپ جیسے ان بچوں نے کیا ہوا ہے، یہ سارا کہ ہم پنجابی بچے کس طرح سے اپنا گزارا مطلب ہوتا ہے۔ بالکل جی، اور بھی طالبات موجود ہیں، ان سے بات کر رہی ہیں۔ کیا کہیں گی آپ؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہمارے اسکول کے اندر کلچرل ڈے منایا جا رہا ہے، جس کے اندر نہ صرف ہم ثقافتوں کے رنگ دیکھ رہے ہیں بلکہ باہمی جو ہمارا اتحاد ہے، ساری ثقافتوں کا مل کر رہنا، ہم اس کے اوپر بھی غور کر رہے ہیں۔ جیسے ثقافتوں کو دکھایا گیا، کوئی اپنی ثقافت بھولے نہ، اس لیے بچوں کو روشناس کرایا گیا، ان کو یہ یاد دلایا گیا کہ ہم پاکستانی ہیں، اور پاکستان کی اس خوبصورت ثقافت کے ایک دن کی جو شکل میں ہم اس کو منا رہے ہیں۔ بالکل جی، کلچر ڈے کو بھرپور انداز میں منایا جا رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو طالبات ہیں انہوں نے مختلف گیٹ اپ جو ہے وہ بنا رکھا ہے، جس میں صوبہ بلوچستان، صوبہ سندھ، خیبر پختونخوا، اس کے ساتھ ساتھ پنجاب کی ثقافت جو ہے وہ پیش کی جا رہی ہے۔ اور اس سلسلے میں جو اساتذہ ہیں ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ بچوں کو اس حوالے سے روشناس کروایا جا رہا ہے کہ ان کی پنجاب کی ثقافت جو ہے وہ کیسی ہے۔ جی ٹھیک ہے بابر، بہت شکریہ۔ ڈی پی ایچ اسکول چنیوٹ میں کلچر ڈے کے حوالے سے تقریب بچوں کی جانب سے مختلف ٹیبلوز پیش کیے گئے۔ مزید جانتے ہیں مبشر حسن نقوی سے، بتائیے گا۔ جی بالکل، پنجاب کے دیگر شہروں کی طرح ٹوبا ٹیکسنگ میں بھی کلچر ڈے بنایا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے مختلف تعلیمی اداروں میں تقاریب منعقد ہو رہی ہیں، تو ڈی پی اسکول میں ایک اچھا پروگرام دیکھنے کو مل رہا ہے، جہاں پر اسکول انتظامیہ کی جانب سے کلرفل پروگرام کا جو ہے وہ ارینج کیا گیا۔ بچوں کی جانب سے ٹیبلوز پیش کیے گئے، تو دوسری جانب اساتذہ بھی جو پنجاب کے کلچر کو پروموٹ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ آپ کو دکھا سکیں گے کہ اس وقت بھی یہاں پر اسکول کے ٹیچرز جو ہیں وہ انہوں نے باقاعدہ لاچا پہن رکھا ہے، جو پنجاب کی ثقافت کو خاصا جو ہے وہ پروموٹ بھی کرتا ہے۔ سر پر انہوں نے پگڑیاں بھی پہن رکھی ہیں، اور ایک کلرفل اور رنگا رنگ پروگرام جو ہے وہ دیکھنے کو مل رہا ہے۔ بچوں کی جانب سے پنجاب کا جو کلچر ہے اس کو پروموٹ کرنے کے لیے مختلف جو ہے وہ پروگرامز بھی کیے گئے۔ اسی حوالے سے ٹیچرز سے بات بھی کرتے ہیں، جانتے ہیں۔ آپ بتائیے گا کہ آج کلچر ڈے منایا جا رہا ہے پنجاب کی ثقافت کو پروموٹ کرنے کے لیے، کیا کہنا چاہیں گے؟ جی، ڈویژنل پبلک سکول اینڈ کالج ٹوبا ٹیکسنگ دی ਵੱਲੋਂ ਸਭ ਨੂੰ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ। ਅੱਜ ਡਿਵੀਜ਼ਨਲ ਪਬਲਿਕ ਸਕੂਲ ਐਂਡ ਕਾਲਜ ਟੋਬਾ ਟੇਕਸਿੰਗ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ ਕਲਚਰ ਡੇ ਮਨਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸਕਾਫਤ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਡੁੱਬਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਵਕਤ ਦੇ ਨਾਲ, ਉਹਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਸਾਹਮਣੇ ਲਿਆਉਣ ਲਈ, ਨਵੀਂ ਨਸਲ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਰੂਸ਼ਨਾਸ ਕਰਾਉਣ ਲਈ ਇਹ ਸਾਡੀ ਇੱਕ ਕਾਵਿਸ਼ ਹੈ। ਤੇ ਡਿਵੀਜ਼ਨਲ ਪਬਲਿਕ ਸਕੂਲ ਐਂਡ ਕਾਲਜ ਟੋਬਾ ਟੇਕਸਿੰਗ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹਰ ਤਕਰੀਬ ਵਿੱਚ ਮਿਸਾਲ ਬਣਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਵਜ਼ੀਰ ਆਲਾ ਪੰਜਾਬ ਮੁਹਤਰਮਾ ਮਰੀਮ ਨਵਾਜ਼ ਸਾਹਿਬਾ ਤੇ ਡੀਸੀ ਟੋਬਾ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਨਈਮ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿਜ਼ਨ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ
ਡਿਵੀਜ਼ਨਲ ਪਬਲਿਕ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਅੱਜ ਤਕਰੀਬ ਮੁਨੱਕਦ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ है। जी बिल्कुल, नई नस्ल को कल्चर के हवाले से आगाह करना इंतहाई ज़रूरी है। स्कूल की एक और टीचर से बात करते हैं। मैडम, आप बताइएगा कि आप बड़े अच्छे से स्कूल में सर्व भी कर रही हैं, क्या समझती हैं इस किस्म के प्रोग्राम बच्चों के लिए कितने ज़रूरी हैं? हाँ जी, ये बहुत ज़रूरी है। डिवीजनल पब्लिक स्कूल ने जो इसका एहतमाम किया है और ये हमारी प्राइम मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर मरीम नवाज साहिबा, हमारे डीसी साहब नईम साहब और हमारे प्रिंसिपल साहब का एक विजन था कि इस फ्रस्ट्रेशन के ज़माने में जब बहुत ज़्यादा लोग स्ट्रेस का शिकार हैं, बच्चों को भी उनके कल्चर का नहीं पता, तो इसके ज़रिए हम रूशनास भी करवाएं और बच्चों को कुछ एंटरटेनमेंट का भी मौका मिले, क्योंकि हैवी स्टडीज़ के बाद, एग्जाम्स के बाद जब वो फ्री होकर आए हैं तो उनको ये एक मौका मिला है कि वो रिफ्रेश हो जाए और दोबारा स्टडीज़ के लिए तैयार हो। ठीक है, बहुत शुक्रिया। टोबा गवर्नमेंट वोकेशनल इंस्टीट्यूट में भी पंजाबी सकाफती तकरीब का इनेकाद। तालिबात ने पंजाबी सकाफत को उजागर करते मुख्तलिफ मॉडल्स पेश किए। तफसीलात जानते हैं अहमद नदीम से, बताइएगा। बिल्कुल जी, टोबा टेक सिंह के गवर्नमेंट वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट में आज जो है वो 14 अप्रैल के दिन जो है वो पंजाबी सकाफत का दिन मनाया गया है। तालिबात की जानिब से मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ की गई हैं, पेंटिंग की गई हैं। पंजाबी सकाफत को उजागर करने के लिए मुख्तलिफ यहाँ पर जो है वो स्टॉल भी लगाए गए हैं। तालिबात ने जो है वो पंजाबी जो लिबास है वो भी ज़ेब तन कर रखा है। हमारे साथ यहाँ पर कुछ तालिबात मौजूद हैं, उनसे बात भी करते हैं और जानते हैं। आप बताइएगा कि बड़ा खूबसूरत आपने पंजाबी जो है वो लिबास ज़ेब तन कर रखा है। आपके साथ जो है ये भाई साहब भी मौजूद हैं। क्या कहना चाहेंगी इस तरह के जो है वो इवेंट कॉलेज की सतह पर माँ बोली को और पंजाबी सकाफत को जो है वो जिंदा रखने के लिए किस कदर जरूरी है? आज हमारे कॉलेज में पंजाब की सकाफत को उजागर करने के लिए एक छोटा सा कल्चर डे रखा गया, जिसमें हमने पंजाबी ड्रेस पहने हैं पंजाब की सकाफत को शो करवाने के लिए। इसके अलावा हमने इसके लिए छोटी सी रैली निकाली है और साथ छोटा सा जैसे मायो टाइप होता है, इसमें एक छोटा सा फंक्शन किया है और साथ थोड़ी सी पेंटिंग बनाई है, ताकि हमारे पंजाब जो सी हमारी माँ बोली ज़बान है, वैसे तो उर्दू इंटरनेशनल लैंग्वेज है, लेकिन पंजाबी जो कि हमारी माँ बोली ज़बान है उसको जिंदा रखने के लिए, दूसरों को शो करवाने के लिए, तो हमने ये छोटा सा कल्चर डे मुनक्कद किया है। ठीक है, बहुत शुक्रिया। अहमदपुर सियाल में भी पंजाब की सकाफत का दिन जोशो खरोश से मनाया जा रहा है। गवर्नमेंट स्पेशल एजुकेशन सेंटर में पंजाबी सकाफत के रंग बिखेर दिए गए। घड़ा, मधानी, छज, तवा बेलने की नुमाइश की गई। तफसीलात जानते हैं तनवीर हुसैन से, बताइएगा। जी बिल्कुल, अहमदपुर सियाल में भी गवर्नमेंट स्पेशल एजुकेशन सेंटर में पंजाबी सकाफत के रंग बिखेर दिए गए हैं। यहाँ पर घड़वंजी के ऊपर घड़े रखे गए हैं, छज, कच्ची हंडिया, मधानी और हुक्के का भी बंदोबस्त किया गया है। पंजाबी चौपाल सजाई गई है, चूड़ियों का स्टॉल लगाया गया है। मेरे साथ मौजूद हैं जनाब मलिक गुलाम जिलानी आरती साहब, वाइस चेयरमैन पंजाब कौमी अमन फोर्स कमेटी। सर बताइएगा, पंजाब कल्चर डे मनाया जा रहा है, क्या कहेंगे? सब तो पहले तो मैं शुक्रिया अदा करना रनफर साहब का, जिन्होंने जुल्करनैल साहब का, जिन्होंने आज सानू बुलाया, इज्जत दी है और पंजाबी कल्चर डे मनाया ने, सानू दावत दी ने, मेहमान बनाया ने। मैं इन्हों का ही शुक्रिया अदा करना और नाल सारे स्टाफ का शुक्रिया अदा करना, इन्होंने बच्चों का ही शुक्रिया अदा करना। देखे ये जो पंजाबी सकाफत नू याद रखा वहिंदा है या जिंदा रखा वहिंदा है, वो हमेशा कौमां जिंदा रहिंदियां ते असां गवर्नमेंट का शुक्रिया अदा करने जिन्हें पंजाबी कल्चर डे रखा है। अज खूबसूरत पंजाबी चीज़ां विखाइयां गईयां तो मैं बड़ा खुश होया विजिट करके, ते बड़ी खुशी महसूस हुई है पंजाबी चीज़ां वेखते। हुक्का, गड़वंजी वगैरह वगैरह काफ़ी समान आई, तो मैं इन्हां दा वध दोबारा शुक्रिया अदा करना, स्टाफ का भी ते नाल गवर्नमेंट का भी शुक्रिया अदा करना। ठीक है, बहुत शुक्रिया। फैसलाबाद में इंसदादे दहशतगर्दी की खुसूसी अदालत में सानहा 9 मई केस की समाअत। खसास अदारे के दफ्तर पर हमला और जलाओ घेराव के इल्जाम पर समाअत की जा रही है। दोनों मुकदमात में गवाहान के बयानात कलमबंद जिराज जारी है। तफसीलात जानते हैं अज़हदार हुसैन से, बताइएगा। इंसदादे दहशतगर्दी की खसूसी अदालत में सानहा 9 मई मुकदमात की समाअत हो रही है और इसी सिलसिले में आज मुकदमा नंबर 1277 और मुकदमा नंबर 832 से मुतल्लिक जो है समाअत हो रही है। इसमें गवाहान के बयानात कलमबंद किए जा रहे हैं और उन पर जो है जरा भी की जा रही है। मुकदमा नंबर 832 से थाना सिविल लाइन में दर्ज किया गया है और इसमें इल्ज़ाम है कि पीटीआई के मरकजी और जो मुकामी क़यादत और समेत दीगर जो मुल्ज़मान हैं उनकी जानिब से हसास अदारे के दफ्तर के ऊपर हमला किया गया और इसके साथ साथ मुकदमा नंबर 1277 थाना गुलाम अहमदाबाद में दर्ज किया गया और इसमें इल्ज़ाम है कि थाना गुलाम अहमदाबाद का जलाओ घिराव किया गया। इससे मुतल्लिक जो है वो समाअत हो रही है और आज इंसदादे दहशतगर्दी की खसूसी अदालत में गवाहान के बयानात कलमबंद और इन पर जो जरा की जा रही है।
تاہم عدالت کی جانب سے کیس کی جو سماعت ہے وہ 16 اپریل تک ملتوی کر دی گئی ہے، اور اس سے قبل اگر بات کی جائے مقدمہ نمبر 835 اور مقدمہ نمبر 732 اس کی بھی کیس کی جو سماعت ہے وہ 16 اپریل کو مقرر کی گئی ہے۔ جی شکریہ۔ جنگ میں ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کی جانب سے ہڑتال کا اعلان۔ ڈسٹرکٹ جوڈیشل کے خلاف صدر بار ایڈوکیٹ فرید نول نے ہڑتال کی کال دی۔ ہڑتال کے باعث وکلاء کا عدالتی عمل کا مکمل بائیکاٹ۔ ہڑتال سے کتنے کیسز متاثر ہوں گے، تفصیلات جانتے ہیں اویس خان سے۔ اویس بتائیے گا۔ ایشن کی جانب سے ایک بار پھر سے ہڑتال کی کال جو ہے وہ دی گئی ہے، جس کے بعد جو ہے وکلاء کی جانب سے عدالتی عمل کا مکمل طور پر بائیکاٹ کیا جا رہا ہے۔ صدر بار ایڈوکیٹ فرید نول کی جانب سے ہڑتال کے جو ہے نوٹسز جاری کیے گئے ہیں، جس کے مطابق جو ہے وکلاء آج تمام تر سیشن اور سول عدالتوں کا ضلع بھر کے اندر بائیکاٹ کریں گے۔ وکلاء کی جانب سے یہ ہڑتال کا سلسلہ جو ہے وہ جوڈیشل کمپلیکس کی تعمیر کے خلاف جو کیا جا رہا ہے۔ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کی جانب سے یہ مطالبہ رکھا گیا تھا کہ نئے جوڈیشل کمپلیکس کی تعمیر کے بجائے جو ہے وہ موجودہ ضلع کچہری کی حدود میں ہی جو ہے وہ جوڈیشل ٹاور جو ہے وہ بنائے جائیں، تاکہ جو ہے وہ وکلاء کو کسی بھی مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے اور نہ ہی شہر سے جو ہے وہ دور جانا پڑے۔ اس صورتحال کے باعث جو ہے وکلاء کے مطالبات کے حوالے سے متعدد بار جو ہے ہڑتالیں ہو چکی ہیں، اور آج پھر سے ہڑتال کی جو کال دی گئی ہے، جس کے بعد سول سیشن عدالتوں کے اندر عدالتی عمل کا مکمل طور پر بائیکاٹ کیا جائے گا۔ عدالتی ذرائع کے مطابق جو ہے ہڑتال کے باعث جو 300 سے زائد سیشن کیسز جبکہ 900 سے زائد سول کیسز جو ہے متاثر ہونے کا بھی امکان ہے۔ سائلین کی بڑی تعداد ہے جو عدالتوں کے اندر موجود ہے، تاہم وکلاء کی ہڑتال کے باعث جو ہم تر کیسز کے اندر التوائی تاریخیں جاری کی جائیں۔ ٹھیک ہے اویس، بہت شکریہ۔ سیمنٹ کی برآمدات میں سالانہ بنیادوں پر 28% کا اضافہ، جبکہ مقامی کھپت میں سالانہ بنیادوں پر 7% کی کمی ہوئی۔ فیصل آباد میں سیمنٹ ڈیلرز حکومت سے نالاں، کہتے ہیں کہ تعمیراتی شعبہ مہنگے سیمنٹ کی وجہ سے جانتے ہیں شیراز بٹ سے۔ جی شیراز بتائیے گا۔ سیمنٹ کی ایکسپورٹ جو ہے وہ سالانہ بنیادوں پر 28% بڑھ چکی ہے، اور اس بڑھتی ہوئی سیمنٹ کی ایکسپورٹ کے اوپر جو سیمنٹ کے ڈیلرز حضرات ہیں جو اس کو بیچتے ہیں خاص طور پر ریٹیل میں، ان کی جانب سے حکومت سے شکوہ کیا گیا، اور شکوہ یہ ہے کہ لوکل سطح کے اوپر سیمنٹ کی ضرورت اور اس کی ڈیمانڈ جو ہے پوری نہیں ہو پا رہی ہے، جس کی وجہ سے اس کی قیمت بڑھتی چلی جا رہی ہے، اور دوسری جانب اس شارٹ ہوتی ہوئی پروڈکٹ کی ایکسپورٹ جو ہے اس کو بڑھایا جا رہا ہے۔ تو اس پر ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ جب تک اگر لوکل ضرورت پوری نہیں ہوتی ہے تو ہم ایکسپورٹ کیسے کر سکتے ہیں اور ایکسپورٹ کیسے بڑھا سکتے ہیں۔ ہمارے ساتھ عامر صاحب موجود ہیں اور گزشتہ عرصہ دراز سے یہ بلڈنگ مٹیریل کا بزنس کر رہے ہیں، ان سے گفتگو کرتے ہیں۔ عامر صاحب کیا کہیں گے، اس وقت سیمنٹ کی جو ایکسپورٹ بڑھ رہی ہے، آپ کے پاس جو سیمنٹ ہے خریدار آتے نہیں ہیں، سیمنٹ کی یہاں پر ہماری ضرورت پوری نہیں ہو رہی، بلڈنگ کا سارا کام رکا ہوا ہے، بلڈنگ مٹیریل آپ کا بکتا نہیں ہے، کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ بنیادی جو وجہ ہے کنسٹرکشن ہے، یہ پلرز ہے ہمارے ملک کے جس کو یہ گراتے جا رہے ہیں۔ اب پتہ نہیں یہ کیوں کر رہے ہیں۔ یہ 7 روپے بجلی کم کر دی، یا پورے جناب موبائل پہ لگا دیا 7 روپے 41 پیسے بجلی کم ہوگی، کم یا جب بڑھاتے ہیں تب کیوں نہیں بتاتے کہ ہم نے 5 روپے بڑھا دی، ہم نے 10 روپے بڑھا دی، ہم نے 15 روپے بڑھا دیا، یہ اب کیا کون سا کارنامہ سر انجام دے دیا؟ اچھا مجھے یہ چیز بتائیں کہ سیمنٹ کے پرائز ہم نے پچھلے دنوں میں کتنے بڑھے ہیں؟ بجلی حالانکہ سستی ہوئی، گیس مہنگی نہیں ہوئی، پیٹرول مہنگا نہیں ہوا، ڈالر مہنگا نہیں ہوا، یہی چیزیں جن کی بنیاد کے اوپر سیمنٹ مہنگا کیا جاتا ہے۔ مجھے نا شراز بھائی، مجھے نا سب سے بڑی وجہ سمجھ میں نہیں آتی کہ آپ دیکھیں کہ سیمنٹ پچھلے دنوں ماشاءاللہ کام بھی کھل گئے تھے اچھے بھلے کا کنسٹرکشن لائن، کیوں کہ نا پرائس ڈیکریز ہو رہی تھی، انکریز نہیں ہو رہی تھی، ڈیکریز ہو رہی تھی۔ جیسے جیسے آپ کا جناب پوائنٹ ڈیکریز ہوگا نا، آپ کا کاروبار اسٹیبلش ہوگا، لوگ پیسے نکالیں گے، انویسٹمنٹ کریں گے، یار کام ٹھیک ہے پیسے نکالو۔ تو یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ ملک کے اندر لوکل سطح کے اوپر سیمنٹ کی پرائز بڑھتی چلی جا رہی ہے، اور دوسری جانب جو اس کی ایکسپورٹ بھی بڑھتی چلی جا رہی ہے، اور ملک کی لوکل سطح کے اوپر ضرورت بھی پوری نہیں ہو رہی۔ ریئل اسٹیٹ کا کاروبار رکا ہوا ہے، کنسٹرکشن رکی ہوئی ہے، تعمیراتی کام جو ہے وہ بالکل رک چکا ہے۔ تو اس وقت حکومت جو ہے وہ ایکسپورٹ کے اوپر توجہ دینے کے بجائے لوکل سطح کے اوپر ریئل اسٹیٹ اور پراپرٹی کے بزنس کو بڑھانے کے لیے، اس کو فروغ دینے کے لیے سیمنٹ کے ریٹس اور بلڈنگ مٹیریل کے ریٹس جو اس کو قابو کرے اور اس مافیا کو لگام ڈالے تاکہ لوکل سطح کے اوپر اس کی ضرورت بھی پوری۔ ٹھیک ہے شیراز، بہت شکریہ۔ تڑکا لگانا ہوا آسان۔ فیصل آباد میں پیاز کی قیمت کم ترین سطح پر آ گئی، 250 روپے فی کلو تک بکنے والا پیاز 28 روپے فی کلو ہو گیا۔ سبزی منڈی میں بھی پیاز کے دام گر گئے۔ تفصیلات جانتے ہیں علی نارو سے۔ جی علی۔ مجموعی طور پر اگر دیکھا جائے تو تمام تر سبزیوں کی قیمتیں ہی نیچے آئی ہیں، لیکن جو ریکارڈ پیاز لگا رہا ہے، جس طرح سے پیاز کی قیمت نیچے آ رہی ہے، اس طرح سے کسی سبزی کی قیمت کم ہوتی دکھائی نہیں دے رہی۔ حالیہ برسوں میں جو پیاز 200 روپے سے لے کر 250 روپے فی کلو تک فروخت کیا جا رہا تھا، آج مارکیٹ میں سرکاری ریٹ اس کا 28 روپے ہے، اور مارکیٹ میں 20 سے لے کر 30 روپے فی کلو تک میں شہریوں کو دستیاب ہے۔ پیاز کی قیمت مسلسل تواتر کے ساتھ نیچے آ رہی ہے۔ تاجر میرے ساتھ موجود ہے، بات کر لیتے ہیں۔ جناب بتائیے گا کیا بنی ہے پیاز کے ساتھ
कीमत कम होती जा रही है दिन ब दिन और कितनी मजीद कम होने का अंदेशा है? मेरा ख्याल है जितनी प्याज की कीमत कम हो गई है इससे ज्यादा कम नहीं होगी, क्योंकि फिर किराए और जो खर्चे हैं वो ही नहीं पूरे होंगे, फिर जिम्मेदार तो प्याज को वहीं पे ही छोड़ के चले जाएगा। इसकी जो डिमांड सप्लाई है उसमें काफी ज्यादा जो असर पड़ा है, प्याज की जो तादाद पैदावार है वो बहुत ज्यादा है और जो इसकी खरीदारी है गाहक है वो कम है, जिसकी वजह से डिमांड और सप्लाई में फर्क पड़ा है और इसलिए कुछ मौसम की तब्दीली आ गई है, गर्मी आ गई है। गर्मी में प्याज जो है वो ज्यादा जल्दी खराब हो जाता है, तो जब जो चीज जल्दी खराब हो जाएगी फिर दुकानदार जो है वो उसको जल्दी जो है सेल करने की कोशिश करेगा, इसलिए भी प्याज की जो पैदावार ज्यादा होने की वजह से और गाहक कम होने की वजह से फरोख्त करना पड़ रहा है, इसलिए इसका प्याज का रेट कम हो गया। लेकिन इससे ज्यादा प्याज का रेट कम नहीं होगा, मेरा ख्याल इससे ज्यादा जा सकता है और मजीद जब बकरा ईद आने वाली है तो फिर ये जितनी चीजें सस्ती है ना, मसाला जाए सब डबल ट्रिपल हो जाएंगे फिर। बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए सिटी 41, क्योंकि हम करते हैं शहर की सब बातें।